अस्सलाम वालेकुम। एक न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद जुनैद हलीम और इस बुलेटिन में हमें साथ रहेगा जवेरिया ज़ियाद का। आगाज़ अहम और अफसोसनाक खबर से। हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक होने वाले ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और उनके रुफ़का की नमाज जनाजा कल अदा की जाएगी। नमाज जनाजा की इमामत सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनाई करेंगे, जबकि जाँ बहक ईरानी सदर और उनके साथियों की तदफीन 23 मई को मशहद में होगी। इसके अलावा नए सदारती इंतखाबात 28 जून को मुनक्किद होंगे। ईरान की जानिब से इलेक्शन शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक होने वाले ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और उनके रुफ़का की नमाज जनाजा कल अदा की जाएगी। नमाज जनाजा की इमामत सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामेनाई करेंगे, जबकि जाँ बहक ईरानी सदर और उनके साथियों की तदफीन 23 मई को मशहद में की जाएगी। इसके अलावा नए सदारती इंतखाबात 28 जून को मुनक्किद होंगे और ईरान की जानिब से इलेक्शन शेड्यूल जारी कर दिया गया है। हेलीकॉप्टर के हादसे में जाँ बहक होने वाले ईरानी सदर इब्राहिम रईसी और उनके रुफ़का की नमाज जनाजा कल। इब्राहिम रईसी के हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक होने के बाद नायब सदर मोहम्मद मुखबर 2 माह के लिए ईरान के कायम मकाम सदर बन गए हैं। ईरानी सुप्रीम लीडर ने उनके नाम की तौसीक की है। ईरानी आइन के मुताबिक सदर के इंतकाल के बाद 50 दिन के अंदर सदारती इंतखाबात करवाए जाते हैं। आर्टिकल 131 के मुताबिक अगर कोई सदर अपने दौरे इक़्तिदार के दौरान नाअहल करार दे दिया जाता है या फिर इंतकाल कर जाता है तो सुप्रीम लीडर की जानिब से तमाम तर सूरत हाल की तस्दीक होने के बाद अव्वल नायब सदर इक़्तिदार संभालता है और बादज़ा अव्वल नायब सदर पार्लियामेंट के स्पीकर और अदलिया के सरबराह पर मुश्तमिल काउंसिल को 50 रोज़ के अंदर नए सदारती इंतखाबात भी करवाना होते हैं। सिंध असम्बली ने ईरानी सदर के हादसे में जाँ बहक होने की ताज़ियती करारदाद मुतफ़िका राय से मंजूर कर ली। वज़ीर आला मुराद अली शाह ने असम्बली से इज़हार ख्याल करते हुए कहा कि इब्राहिम रईसी की शहादत एक बड़ा सानिया है। उन्होंने हमेशा उम्मत मुस्लिमा को मुत्तहिद रखने की बात की। ईरान के सदर डॉक्टर इब्राहिम रईसी अपने साथियों के साथ, जिसमें उनके साथ वज़ीर ख़ारजा हुसैन आमिर अब्दुल्लाइन भी थे और कुछ और उनके हाई रैंकिंग ऑफिसर, उनका स्टाफ था, हेलीकॉप्टर क्रैश में वो शहीद हो गए। सबसे पहले तो मैं अपनी तरफ से, हुकूमत सिंध की तरफ से, सिंध के लोगों की तरफ से अपने ईरानी भाइयों और बहनों के साथ उस दुख में बराबर के हम शरीक हैं और ये उन्हें हम यकीन दिलाते हैं कि इस मुश्किल वक्त में हम अपने ईरानी बहनों और भाइयों के साथ खड़े हैं। इस अफसोसनाक वाक़े के बावजूद जमात इस्लामी की जानिब से डी चौक पर सेव गज़ा धरने का सिलसिला जारी है। धरने के शुरका की जानिब से रेड जोन में जाने की कोशिश भी की गई है। तर्जुमान इस्लामाबाद पुलिस के मुताबिक धरने के शुरका का रेड जोन में जाने की जो कोशिश है, शुरका को मुतला किया गया है कि इस्लामाबाद में दफ़ा 144 नाफिज है और उन्हें रोका जा रहा है। इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल है क्या? हमारे नुमाइंदे साकिब सैयद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जान लेते हैं। साकिब बताइएगा, धरने के शुरका बताया जा रहा है कि रेड जोन में जाने की कोशिश कर रहे हैं। जी देखें, इस वक्त पे हम मौजूद है इस्लामाबाद के डी चौक में, जहाँ पे सेव गज़ा मार्च का जो एहतजाजी धरना है वो 8 रोज से जारी था। गुज़श्ता रात को एक अफसोसनाक वाक़या पेश आता है। वाक़या जो है 2:45 पे पेश आता है और एक तेज़ रफ्तार कार जो है वो यहाँ पे मौजूद जो शुरका थे उनके ऊपर गाड़ी चढ़ाई जाती है, जिसके बाद इस नतीजे में जो है 2 जाँ बहक होते हैं और 3 ज़ख्मी होते हैं। एक का नमाज जनाजा जो है वो आज पढ़ा दिया गया है और अपने अबाई गांव जो है वो भिजवा दी गई। दूसरे की शनाख्त अभी तक नहीं हुई। जैसे कि यहाँ पे जब हमारे वकील से बात हुई, वकील जो दरख्वास्त गुजार भी थे, उनका कहना था कि जो मुकदमा दर्ज किया गया है वो हमारे दरख्वास्त के मुताबिक नहीं है। हमारा यही मुतालबा है कि जो हमने दरख्वास्त दी है उसके मुताबिक जो है वो एफआईआर दर्ज की जाए। दूसरी जानिब आज जैसे कि शुरका की तादाद काफ़ी ज़्यादा हो गई। इससे कबल जो 8 रोज़ा जो धरना था वो काफ़ी कम था, 15 से 20 लोगों के दरमियान ये एहतजाज था, लेकिन इस वाक़े के बाद लोगों की तादाद बढ़ती जा रही है। इसके साथ साथ यहाँ पे दिन के करीब नमाज जनाजे के बाद शुरा के साथ साथ मुख्तलिफ पार्टियों के सियासी जो रहनुमा है वो भी यहाँ पे आए, पीपल्स पार्टी की भी आए, इसके साथ साथ PTI की भी आए और यहाँ पे जो है उनके साथ दुआ भी की। इसके अलावा अब ताज़ा तरीन सूरत हाल ये है कि साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद भी यहाँ पे मौजूद है। उनका यही मुतालबा है कि जो दूसरी मैयत है वो हमें वापस की
کی جائے تاکہ ہم یہاں کا نماز جنازہ جو ہے وہ کرایا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو بندہ گرفتار ہے پولیس کے حراست میں ہے اس کو نمایاں کیا جائے, چونکہ ان کو بتایا جائے جو بندہ یہاں پہ ایکسیڈنٹ میں ملوث تھا وہ جو تھانے میں گرفتار ہے وہ بندہ مختلف ہے. تو ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم بندہ بھی ہمیں نمایاں کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ جو کہا جا رہا ہے کہ ان مطالبات کو پورا کیا جائے. بہت شکریہ ثاقب سید, اپڈیٹ کر رہے تھے آپ. شاعر احمد فرحاد کی عدم بازیابی پر اسلام آباد ہائی کورٹ کا اظہار برہمی. جسٹس محسن اختر کیانی نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو ہدایت کی کہ اعلیٰ اتھارٹی سے رابطہ کر کے جواب جمع کروایا جائے. اگر جواب نہ آیا تو آرڈر پاس کریں گے اور وہ آرڈر دیں گے جو آپ کو بہت متاثر کرے گا. ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے استدعا کی کہ ایک دن کا وقت مل جائے تو رپورٹ جمع کرا دیں گے, جس پر جسٹس محسن اختر کیانی نے ریمارکس دیے کہ سیکرٹری دفاع پیش ہو کر رپورٹ جمع کرائیں. وفاقی وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کا کہنا ہے کہ افواج پاکستان کے لوگوں کو یا کابینہ کو بلانا عدالت کا مینڈیٹ نہیں. آئین پاکستان وزیر اعظم اور کابینہ کو تحفظ فراہم کرتا ہے. ایسے باتیں کرنا کہ کابینہ اور وزیر اعظم کو سامنے لا کر بٹھا دیں یہ مناسب نہیں. کہ جی یہ مسئلہ اس طرح سے حل نہیں ہوگا, تفتیش سے یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا, سیکرٹری سارے آ جائیں, وہ نہیں سیٹسفائی کریں گے تو پھر افواج پاکستان کے جو سینئر افسران ہیں وہ آ کے کھڑے ہوں. آئین اس کے بارے میں بڑی ڈیفرنٹ اس کی تشریح ہے آئین کی اور قانون میں لکھا گیا ہے, وہ نہیں آتے, وہ سیٹسفائی نہیں کریں گے تو پھر ہم وزیر اعظم کو یہاں پہ بٹھائیں گے اور پھر پوری کابینہ کو یہاں پہ بٹھائیں گے. یہ عدالتوں کے مینڈیٹ نہیں ہے. وزیر اعظم کو اور ان کی کابینہ کو مخصوص پروٹیکشن فراہم کرتا ہے کہ ان ڈسچارج آف دیئر آفیشیل ڈیوٹیز. ججمنٹس ہیں آج تک کی شناز اختر کیس سے لے کے آج تک ایک ہی اصول وضع ہوا ہے عدالت عظمیٰ کی طرف سے کہ پولیس تفتیش جب جاری ہو کسی معاملے کی تو پھر عدالتیں اس میں انٹرفیئر نہیں کرتی. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ رہنما تحریک انصاف علی ظفر کی پروگرام ایک پاکستان میں گفتگو, سیاستدانوں کی آپس میں بات ہونی چاہیے. ان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے پارلیمنٹ اور سینٹ میں ہماری گفتگو جاری ہے, نیشنل ڈائیلاگ کے لیے ہماری شرائط پوری کرنی چاہیے. بانی تحریک انصاف کی رہائی ان کے باس کی بات نہیں. میری نظر میں بات چیت ہونی چاہیے اور کچھ لیول پہ کم از کم سینٹ کے اور شاید پارلیمنٹ کا جو نیشنل اسمبلی کے لیول پہ تو باتیں ہوتی بھی ہیں, بہت ساری چیزیں ڈسکس کرنی پڑتی ہیں اور اس پہ سمجھوتے بھی ہوتے ہیں. تو بات چیت اس لیول پہ تو ضرور ہو رہی ہے, لیکن جس گرینڈ ڈائیلاگ کی آپ بات کر رہے ہیں وہ صرف تب ممکن ہوگا اگر اس کی گراؤنڈ ورک, اس کا جو ماحول ہے وہ کریٹ کر لے گورنمنٹ. اس کی کچھ کنڈیشنز بار بار ریپیٹ کی ہیں ہماری لیڈرشپ نے بھی اور میں نے بھی ان کا ذکر کیا. وہ کچھ چند کنڈیشن ہیں, ایسی کنڈیشنز نہیں ہیں جو کہ بہت سیریس ہو. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کیسز ختم کر دیں, جو عمران خان صاحب کی سزائیں ہیں وہ ختم کر دیں. وہ تو ایک جوڈیشل پروسیس ہے, وہ تو ہم اس میں تو ہم انشاءاللہ جیتیں گے بھی اور لڑ بھی رہے ہیں اپنی قانونی جنگ. لیکن جو باقی پولیٹیکل سائڈ پہ ہے, جو سیاسی سائڈ پہ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں, کم از کم وہاں تو ختم کریں, وہاں تو ایک اپنا کردار ادا کریں اور ایک کانفیڈنس بلڈنگ میجر جس کو میں کہتا ہوں وہ کریٹ, وہ اس کا پروف دیں, اس کا ثبوت دیں تو ہم پھر بات کریں گے. لاہور سمیت ہر شہر کی کچی گلیوں کو پختہ کیا جائے گا. عوام کی زندگیوں میں آسانی پیدا کرنا عزم ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ شہروں کی صفائی ستھرائی اور سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا پائیدار نظام لا رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب سے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کی ملاقات ہوئی. ارکان نے عوامی ضروریات اور مسائل سے آگاہ کیا. وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے کہا کہ مریم نواز کا عوامی مسائل کے حل کے لیے ویژن اور رفتار قابل تحسین ہے. کچھ دیر میں حاضر ہوں گے ہیڈ لائنز کے ساتھ. دیکھتے رہیے ایک نیوز.